बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम प्यारे यूट्यूब साथियों, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और इल्म जफ़र के हिस्से अखबार से एक वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूं। बारगाह इलाही में आपकी इज़्ज़त व सलामती और दायमी खुशियों के लिए दुआ गो हूँ। मालिक अर्ज़ व समा हमेशा आपका निगहबान रहे, आपको किसी भी मर्ज़, कर्ज़, तंगदस्ती और नागहानी आफात से हमेशा के लिए महफूज रखे, आमीन। प्यारे दोस्तों, इल्म जफ़र के हिस्से अखबार में हरूफ की मदद से सवाल का जवाब हासिल किया जाता है। मुख्तलिफ़ कवायद की मदद से हरूफ मुस्तसिला मालूम किए जाते हैं। तो ये इल्म जफ़र का मुस्तसिल खुफिया है जो कि आदाद की मदद से जवाब हासिल किया जाता है। अगर आप मालूम करना चाहते हैं कि आप कोई चीज़ ख़रीदना चाहते हैं तो आपको ये मालूम नहीं कि इस चीज़ के ख़रीदने में मुझे नुकसान होगा या फ़ायदा होगा, ख़रीदूँ या ना ख़रीदूँ, तो ये मालूम करने के लिए नुकसान होगा या फ़ायदा होगा, तो इसके लिए आपने सबसे पहले नाम साइल माँ नाम वालदा साइल, यानी साइल का नाम और उसकी वालदा का नाम लिखना है। उसके बाद उस दिन का नाम लिखना है, नाम यौम सवाल, यानी जिस दिन सवाल किया गया, जुम्मा, हफ्ता, एतवार, जो भी दिन है। उसके बाद आपने सात मालूम करनी है जिस वक्त सवाल आप को किया गया है या आप सवाल का जवाब मालूम कर रहे हैं, उस वक्त आपने सात मालूम करनी है। सात मालूम करने के लिए इस वीडियो के ऊपर आप आई बटन पर क्लिक करें और उस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से किसी भी वक्त की सात मालूम कर सकते हैं, यानी इस वक्त किस सितारे की सात चल रही है। ये तीन चीज़ें मालूम करने के बाद इनको बस तरफी करना है, यानी अलग अलग रूप में लिख कर खालिस करना है। खालिस करने के बाद अबजद शमसी के अदाद लेने हैं आपने और जमले सगीर मालूम करना है और तीन पर तकसीम कर देना है। एक बाकी बचे तो फ़ायदा, दो बाकी बचे तो मुसावी, ना नुकसान ना फ़ायदा, तीन बाकी बचे तो खसारा है। अब ये अबजद शमसी है, यानी अबजद कमरी में अलिफ बे जीम दाल, और इसकी तरतीब है अलिफ बे ते से जीम है खे, यानी यहाँ पे ते के अदद 3 हैं, अबजद कमरी में ते के अदद 400 हैं, और इसी अबजद को आपने यूज़ करना है इस सवाल का जवाब मालूम करने के लिए। ये कायदा मैंने अख़ज़ किया है मिसबाहुल जफ़र बुक से और बहुत ही तकरीबन 90% तक दुरुस्त जवाब आपको हासिल होगा। तो ये अबजद आपने यूज़ करनी है। अब इसको एक मिसाल के ज़रिए हल करते हैं। यहाँ पे मिसाल के तौर पे मेरा सवाल है, ठीक है, मैं गाड़ी ख़रीदना चाहता हूँ। मोहम्मद आसिफ बिन रियासत, तो मैं गाड़ी ख़रीदना चाहता हूँ। नफ़ा होगा या नुकसान होगा, मेरे लिए कैसा रहेगा गाड़ी ख़रीदना? तो मैं यहाँ पे दिन है हफ्ता, दिन हफ्ता, यहाँ पे लिखें नाम साइल, और दिन हो गया हफ्ता, और सात सवाल, सात मालूम की तो सात मुश्तरी की। ये तीन चीज़ें होगी। अब इनको हमने करना है अलग अलग रूप में लिखना है और फिर खालिस करना है। यहाँ पर लिखा मीम है मीम दाल अलिफ स्वाद आसिफ बिन रियासत है फे ते है हफ्ता मीम शीन ते रे ये मुश्तरी। अब इसको हम खालिस करते हैं। यहाँ पे खालिस किया, मीम है मीम दाल अलिफ स्वाद आसिफ बिन ये अलिफ सीन ते रियासत है फे ते है हफ्ता मीम शीन ते रे ये। अब ये हरूफ हमारे पास खालिस होंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 और 15। इन 15 हरूफ को
ان کے اعداد ہم نے معلوم کرنے ہیں ابجد شمسی سے۔ یہاں پہ سب سے پہلے حرف میم ہے، تو میم کے عدد یہاں پہ 600 ہے، تو یہاں پہ 600 لکھا، پلس ہے کے عدد معلوم کیے، یہ عدد 6 ہے، یہاں پہ 6 لکھا۔ اب یہاں پہ ہم نے ان حروف کے اعداد لیے ہیں، میم ہے، دال، الف، صاد، فے، بے، نون، رے، یہ، سین، تے، ہے، شین، یہ سارے اعداد اس ابجد سے حاصل کرنے ہیں، ابجد شمسی سے۔ یہاں سے دیکھ کر آپ نے اعداد لکھنے ہیں، اور یہی ابجد اس سوال کا جواب معلوم کرنے کے لیے ہی استعمال ہوگی۔ اب یہ معلوم کرنے کے بعد یہاں پہ یہ کل بنے ہیں 3550۔ اب اس کا جمع صغیر معلوم کرنا ہے، یعنی 5 جمع 5 10 جمع 3 13 اور جمع 0 یہ 13 بنے، 13 کو پھر جمع کیا تو یہ 4، یعنی جمع صغیر جو ہے وہ بنا ہمارا 4۔ اس کو 3 پر تقسیم کیا، ٹھیک ہے جی، 3 پر تقسیم کیا تو 1 بچا۔ اب 1 بچا، اب ہم جواب معلوم کرتے ہیں کہ ہمیں 1 بچے تو کیا حاصل ہوتا ہے۔ یہاں پہ ہم نے یہ سارا عمل کیا، نام، سیل، ماں، والدہ لکھا، نام یوم سوال لکھا، نام سات سوال، اس کے بعد ہم نے الگ الگ حروف میں لکھا، خالص کرنے کے بعد جمع صغیر معلوم کرنے کے بعد ہمارے پاس 1 بچا، تو یہاں پہ جواب ہم کو حاصل ہوا ہے کہ یہ چیز خریدنے میں فائدہ ہے، 1 باقی بچے تو فائدہ ہے۔ یہ ہمارے سوال کا جواب ہم کو حاصل ہوا۔ اور اس طریقے سے آپ کوئی بھی چیز خریدنا چاہتے ہیں، کوئی مال مویشی خریدنا چاہتے ہیں، گاڑی، موٹر سائیکل، کوئی بھی چیز، کپڑا، کاروبار، کوئی ایسی چیز خریدنا چاہتے ہیں جو آپ کو خدشہ ہے کہ نقصان نہ ہو جائے، تو آپ اس قاعدہ کی مدد سے سب سے پہلے آپ 2 نفل پڑھیں، اس کے بعد اللہ پاک سے دعا مانگ کر اپنا سوال حل کریں، اس دیے گئے قاعدے کے مطابق آپ کو بالکل درست جواب حاصل ہوگا۔ اور یہ سوال جو میں نے حل کیا ہے، میں نے اس پہ عمل بھی کیا ہے، اور انشاءاللہ آپ ضرور اس پہ عمل کریں اور آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ یہ علم جعفر کا مستصلح خفیہ ہے جس کی مدد سے آپ جواب معلوم کر سکتے ہیں، یہ طریقہ ہے اور یہ عمل ہے۔ یہاں پہ اگر کسی بھائی کو، نئے دوست کو سمجھنے میں دقت ہو تو اور رابطہ کر سکتا ہے، کیونکہ جو قواعد ہیں حروف سے جواب نکالنے کے، ہر آدمی ان کے جواب برآمد نہیں کر سکتا، اور یہ جو قاعدہ ہے اس کی مدد سے تقریباً معمولی پڑھا لکھا انسان بھی جواب حاصل کر سکتا ہے، یہ طریقہ کار ہے۔ اللہ پاک آپ کو اس علم میں کامیابی عطا فرمائے، اللہ پاک میرے علم میں اضافہ فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔